बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 दिसंबर बरोज बुध मैं आपके साथ बात करने जा रहा हूं। पिछले 24 घंटों में इंतहाई अहम अपडेट सामने आई हैं और वो मैं आपके सामने रखूंगा कि कैसे फैसल जावेद ने जो है वो पीडीएम को एक बहुत बड़ा चैलेंज दिया है इस साल के एंड पे, जो शायद पीडीएम जो है वो पूरा ना कर सके। उसको तफसीलन जानेंगे, साथ ही साथ मरियम नवाज की जो धमकी सामने आई है उसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करूंगा। और नवाज शरीफ की जानिब से मीडिया के ऊपर उन्होंने एसेट बियॉन्ड मीन्स आमदन से ज्यादा असासों का मतलब पूछा है, वो भी उन्हें समझाएंगे। और साथ ही साथ वो खुदकुशी को, इस्लामाबाद की खुदकुशी को भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, जो फैसल जावेद सेनेटर हैं, इमरान खान के इंतहाई करीबी साथियों में उनका शुमार होता है, उनकी जानिब से अभी थोड़ी देर पहले एक चैलेंज सामने आता है और उन्होंने कहा कि पीडीएम अगर 31 दिसंबर तक जो है वो अपने इस्तीफे जमा करा दे, मैं उन्हें चैलेंज करता हूं कि वो जमा करा दें, ताकि मैं कौम को नए साल के ऊपर जो है वो एक खुशखबरी दूं कि नए कौम जो है वो नए साल 2021 में करप्शन फ्री असेंबली देखे। अब एक लिहाज से ये चैलेंज जो है वो बहुत ही मानी खेज है। मैं आपको बताता चलूं, क्योंकि इस्तीफों का मामला अपोजिशन के लिए, पीडीएम के लिए एक गले की हड्डी बन चुका है। और जिस तरह पिछले 72 घंटे में जो अपडेट्स आई हैं, जो डेवलपमेंट सामने आई हैं, और कैसे पीपल्स पार्टी की सीईसी मीटिंग के जो फैसले सामने आए कि हम जो है वो इस्तीफे पर दोबारा गौर, और उन्होंने इस्तीफों को नवाज शरीफ की वापसी से जब मशरूत किया। इसके अलावा मौलाना फजल रहमान को जेयूआई पाकिस्तान से निकाला गया मौलाना चरानी की जानिब से, और साथ ही साथ नैब की जो बड़ी कार्रवाई हुई मरियम नवाज पर, उसके बाद ऐसे हालात पैदा हुए कि अब जो है वो इस्तीफों का मामला किसी तौर पर फिजिबल नहीं लगता। ऐसा नहीं लगता कि पीडीएम अब इस ऑप्शन को जो है वो खातिर खा कैश करा पाएगी। जिस तरह बिलावल की जानिब से इन्हें एटम बम करार दिया जा रहा था, वो यकीनन मैं आपको बताता चलूं, वो एटम बम अब एटम बम नहीं लग रहा, वो एक फुलझड़ी ही हमें लगती है। इसके साथ साथ अगर अपोजिशन इस चैलेंज को कबूल करती है 31 दिसंबर का, तो कल का दिन है जो इन्होंने इस्तीफे अपनी क़यादत के पास पार्टियों ने जमा कराने, जो 11 जमातें हैं, खासकर उनमें जो मेन जमातें हैं वो मुस्लिम लीग नवाज है, पीपल्स पार्टी है या जेयूआईएफ है, इन्होंने अपनी क़यादतों के पास इस्तीफे जमा करा देने और कल अगर ये जो है वो स्पीकर तक भेज देते हैं इस्तीफे, तो ये चैलेंज यकीनन कबूल हो जाता है। और ऐसा लग नहीं रहा कि ये चैलेंज जो है वो कबूलियत की तरफ जाए। इसके साथ साथ आपको बताऊं, जो रात गए बड़ी गिरफ्तारी हुई थी ख्वाजा आसिफ की, एहसन इकबाल के घर से जब वो निकल रहे थे एक अहम मीटिंग के बाद, उनको गिरफ्तार किया गया और उनको भी असासे आमदन से ज्यादा हैं, इसलिए वो जवाब नहीं दे सके, तो उन्हें गिरफ्तार किया गया नैब रावलपिंडी की जानिब से। आज अपडेट ये है कि उन्हें जो है वो शिफ्ट किया जा रहा है लाहौर, नैब की जानिब से नैब लाहौर में शिफ्ट किया जा रहा है। इसके साथ साथ एहतसाब अदालत से उन्हें जो है वो एक दिन का राहदारी रिमांड भी मिल गया है नैब को। तो इस हवाले से मैं आपको बताता चलूं, मरियम नवाज ने ये धमकी दी रात गए कि आप ख्वाजा आसिफ को रिहा कर दें, वरना जो है वो दमादम मस्त कलंदर होगा। तो मरियम नवाज न जाने क्या इदारों को समझती क्या है, और इस हवाले से मरियम नवाज की इस सोच का, इस थिंकिंग का जायजा लेना होगा कि वो कैसे जो है वो टारगेट करती हैं इन इदारों को। और जो इदारे आजाद हैं, किसी से भी वो पूछ सकते हैं कि आपके ये एसेट्स जो हैं, ये असासे जो हैं, वो क्यों आमदन से ज्यादा हैं। सिर्फ मरियम नवाज की बात नहीं, बल्कि मरियम नवाज के बाबा जो लंदन में बैठे हुए हैं, जो फरार होकर वहां पे बैठे हुए हैं और इस मुल्क के कानून को जो है वो पामाल करते हुए वो वहां पे बैठे हुए हैं, वो इश्तिहारी करार दिए जा चुके हैं। उसके बावजूद वो वहां पे जो है वो मीडिया से गुफ्तगू करते हैं रात को, और वो कहते हैं कि मुझे तो इसका मतलब ही नहीं पता कि कैसे असासे जो है वो आमदन से ज्यादा हैं। असासे आमदन से होना, मियां नवाज शरीफ साहब, आपको पता होना चाहिए, जब आपकी इनकम से आपकी प्रॉपर्टी ज्यादा हो जाए, जब आपकी जो है वो असासे, आपके नाम पे जायदादें जो है वो ज्यादा हो जाए, तो ये कहा जाता है एसेट बियॉन्ड मीन, असासे आपकी आमदन से ज्यादा हैं, और उसका आपको हिसाब देना है कि आपकी आमदन कहां से आई। आप मुल्क के 3 बार वजीर आजम रह चुके हैं, उसके बावजूद आपको इतना ही नहीं पता। एक लिहाज से आप अपनी तो इंसल्ट करा ही रहे हैं इस कौम की, और इस पाकिस्तान की इंसल्ट एक लिहाज से करा रहे हैं कि आप, एक शख्स 3 बार इस मुल्क का वजीर आजम रहता है और उसे इतना ही नहीं पता एसेट बियॉन्ड मीन्स क्या होता है, आमदन से ज्यादा असासे क्या चीज होते हैं, उसे यह भी नहीं पता
پتا کہ یہ جو نیب نے 1999 میں جو آرڈیننس منظور ہوا تھا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس، اس کے تحت آپ کے اثاثے چیک ہوتے ہیں اور آپ کا یہ چیک کیا جاتا ہے کہ آپ کی آمدن ہے کیا، آپ نے انہیریٹ کتنا کیا تھا، آپ کی وراثت میں آپ کو کتنا ملا، اس کے بعد آپ پبلک آفس ہولڈر رہے ہیں یا باقی معاملات جہاں سے آپ کے کاروبار ہیں، بزنسز ہیں، یا آپ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، جہاں سے بھی آپ کی انکم آ رہی ہے، کیا آپ پراپر ٹیکس اس کا فائل کرتے رہے ہیں؟ اگر نہیں کرتے رہے تو اس کا آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ آپ کے اثاثے دوسروں کے نام پہ بھی ہو سکتے ہیں، جیسے ان کے ملازمین کے نام پہ، کبھی چھاپڑی والے کے نام پہ نکل آتے ہیں، کبھی جو ہے وہ دودھ والے کے نام پہ نکل آتے ہیں، تو کبھی شوگر ملز کے ملازمین کے نام پہ جو ہے وہ ایسے اکاؤنٹس نکل آتے ہیں۔ یہ اثاثے ہی ہیں میاں مولانا نواز شریف صاحب، آپ کے یہ اثاثے ہی ہیں جن کا آپ کو جو ہے وہ جواب دینا ہے نیب کو، اور اس کا مطلب آپ کو بہتر سمجھ آنا چاہیے۔ آپ کے ارد گرد جو لوگ کھڑے تھے رات میڈیا کانفرنس میں، ناصر بٹ ہو گئے یا باقی لوگ، ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ایسٹ بیان تو بڑی سمپل چیز ہے، ایک ادنا سے شخص کو بھی پتا ہوتا ہے کہ اثاثے کیسے جو ہے وہ مجھے ان کا حساب دینا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں، نیب کی مبینہ طور پر ایک خودکشی ہوئی ہے اسلام آباد میں آج، جس میں خرم ہمایوں نام ہے ان کا، گریڈ 22 کے یہ افسر تھے، اور کہا جا رہا ہے کہ ان پر جو ہے وہ نیب کی جانب سے ایک انکوائری چل رہی تھی، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں وہ کام کر چکے تھے اور اس میں کرپشن کے حوالے سے ان پر انکوائری چل چکی تھی، جبکہ نیب کا یہ موقف ہے کہ 6 مہینے پہلے ان پر ایک ریفرنس دائر ہوا تھا کرپشن سے ریلیٹڈ، اور نیب نے یہ کہا ہے کہ یہ کسی طور پر پریشر میں آ کر جو نہیں کیا گیا، بلکہ یہ کوئی اور وجوہات بھی ہو سکتی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اور پی ڈی ایم کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں، پی ڈی ایم اس وقت جو ہے وہ انتہائی مشکل کا شکار ہو چکی ہے، اور آج مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ سے مریم نواز سے ملنے جا رہے ہیں، اور مریم نواز سے جاتی عمرہ میں ملاقات کا بھی ان کا پلان ہے۔ تو دیکھتے ہیں اس میں سے کیا نکلتا ہے، کیونکہ جو حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں اس سے لگتا یہی ہے کہ پی ڈی ایم کا بیانیہ اب مکمل طور پر جو ہے وہ ہمیں دم توڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اس حوالے سے اس میں وہ جان نہیں رہی۔ پچھلے 72 گھنٹے میں جو ہم نے حالات دیکھے، ایک کے بعد ایک چیز، ایک کے بعد ایک ڈیولپمنٹ، ایک کے بعد ایک ڈیولپمنٹ، اور پی ڈی ایم نے اپنے پاؤں پر خود ہی کلہاڑی ماری، جب پیپلز پارٹی کا پتہ تھا، پیشن گوئی پہلے ہی ہو چکی تھی کہ کیسے پیپلز پارٹی جو ہے وہ استعفوں کے معاملے پر جو ہے وہ بیک فٹ پہ جائے گی، اور پیپلز پارٹی نے، میں تو کہتا ہوں پیپلز پارٹی، جیسے کہا جاتا ہے کہ آصف علی زرداری ایک زرداری سب پہ بھاری، اور جیسے کہا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی انتہائی ہوشیار جماعت ہے، تو آج اس نے ثابت کیا، کل اس نے ثابت کیا پچھلے 72 گھنٹوں میں کہ وہ ایک ہوشیار جماعت ہے، اور کیسے اس نے جو ہے وہ اس پوری پی ڈی ایم کو ایک ایسا ویل چکر دیا، ایسا چکما دیا کہ پوری پی ڈی ایم حیران رہ گئی۔ اس نے نہ صرف پی ڈی ایم کے ساتھ اپنا الحاق بھی قائم رکھا اور ساتھ ہی ساتھ اپنا پتہ بھی کھیل گئے، اور اس نے کہا کہ ہم جو ہے وہ استعفوں کا معاملہ نواز شریف کی واپسی سے مشروف کرتے ہیں، اور نواز شریف کو بھی پتہ ہے کہ اگر اس کی واپسی ہوتی ہے تو وہ پھنس جائے گا۔ تو کسی صورت یہ بات ہمیں ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی کہ نواز شریف واپس آئے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔